अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे लेजेंड कवी खान का इंतकाल हो गया। इस सदी के सबसे बड़े और सबसे अजीम अदाकार अगर उनको कहा जाए, और सबसे अजीम इंसान उनको अगर कहा जाए, जो हुकूकुल इबाद हुकूकुल्लाह का भी साथ में ख्याल रखते थे, तो ये कम नहीं होगा, ये गलत नहीं होगा कहना। लेकिन आज मैं आपको उनकी ज़िंदगी के कुछ ऐसे पहलुओं के बारे में बताने जा रही हूँ जिसके बारे में वो बहुत कम बात करते थे। वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थे और ख़ास तौर पे अपनी फैमिली के इश्यूज़ को लेकर वो बहुत कम बात करते थे। और कभी-कभी तो जब बात कर रहे होते थे तो अक्सर वो आप दीदा हो जाया करते थे। वो बहुत सेंसिटिव थे। आज मैं कवी खान की ज़िंदगी के 7 पहलुओं से पर्दा उठाने जा रही हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊँगी कि कवी खान के सारे बच्चे उनको क्यों छोड़ गए थे। वो कवी खान जिनके पास बैठने को लोग तरसते थे, आखिर अपने ही बच्चे सारी ज़िंदगी उनके साथ क्यों नहीं रहे थे? वो सारी ज़िंदगी क्यों अकेले रहे थे? और वो कवी खान जिन्होंने बड़े चाव से, बड़ी मोहब्बतों से अपना इतना लेविश घर लाहौर के अंदर बनाया था, लेकिन ना तो उनके बच्चों को वहाँ रहना कभी नसीब हुआ और ना कभी खुद कवी खान उस घर के अंदर रहे, बल्कि वो घर जो है वो आपको जैसे वो भूत प्रेतों वाला घर होता है ना, वो बिल्कुल ऐसा ही हॉन्टेड घर आपको लगता था। ऐसा आखिर क्या हुआ था कि कवी खान के अपने ही बच्चों ने उनके साथ रहने से इनकार कर दिया था, और 20 साल तक कवी खान जो हैं वो अपने बच्चों से जुदा रहे, अपने बच्चों से दूर रहे, और यहाँ तक गलतफहमियां थी कि एक दूसरे को बुलाते भी शायद नहीं थे। और आपको ये भी बताऊंगी कि ऐसा क्या हुआ था कि सिर्फ 8 दिन के अंदर अंदर उनकी बेटी जो पाकिस्तान में अपने वालिद से मिलने के लिए आई थी, 8वें दिन जब उन्होंने कवी खान को ये बताया था कि मैं फिर वापस जा रही हूँ और मैं अब वापस कभी नहीं आऊँगी, तो कवी खान जो है वो चाहते थे कि वो अपनी बेटी को रोकें, मगर वो नहीं रोक पाए थे। उनकी बेटी सिर्फ 8 ही दिन में अपने वालिद को छोड़कर क्यों वापस चली गई थी? इन दूरियों और नफरतों की असल वजह क्या थी? इन सब चीजों के ऊपर से आज हम पर्दा उठाएंगे। अगर ये वीडियो आज फर्स्ट टाइम आप देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि इससे पहले मैं 2 वीडियोस बना चुकी हूँ, जिसमें जो पिछले वाला पार्ट है उसमें मैंने कवी खान की मुकम्मल बायोग्राफी बताई है और ये बताया है कि वो अपना कितना बैंक बैलेंस, गाड़ियां, जायदाद छोड़ के गए हैं, और उनके बच्चे जो हैं वो किस किस शोबे से मुंसलिक हैं, और उनके बच्चे क्या क्या काम करते थे। ये सब कुछ मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ। आज मैंने ये जो 7 पॉइंट्स हैं इनके बारे में आपको बताना है, तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को मैंने बताया था कि कवी खान जो हैं वो इंडिया में पैदा हुए थे, इंडिया के शहर शाहपुर में पैदा हुए थे, और मैंने पहले आप लोगों को बता दिया है कि फिर माइग्रेट करके उनकी फैमिली जो है वो पेशावर में आकर सेटल हुई थी, और पेशावर में उनके वालिद जो है वो पुलिस के शोबे से मुंसलिक थे। लेकिन फिर मैंने आपको बताया कि कवी खान ने रेडियो से आगाज करते हुए ड्रामाज में काम करना शुरू कर दिया था। उसके बाद कवी खान जो है वो माइग्रेट करके लाहौर आ गए थे, और लाहौर में आकर ही उन्होंने मुस्तकिल सुकूनत जो है उस वक्त इख्तियार की थी, क्योंकि उस वक्त कवी खान 200 फिल्म्स में काम कर रहे थे और पूरी फिल्म इंडस्ट्री जो है वो लाहौर में होती थी। इसीलिए कवी खान ने लाहौर के पोश एरिया गार्डन टाउन में अपना एक इंतहाई लेविश और बड़ा घर बनाया था। उनकी ख्वाहिश ये थी कि मेरे जो बच्चे हैं वो सारी ज़िंदगी मेरे साथ रहेंगे, यहाँ तक कि मेरे बच्चे बड़े हो जाएंगे और मेरे जो पोते पोतियाँ हैं मैं उनके साथ खेलूंगा, और एक कामयाब करियर और अच्छा घर और खुश नसीबी के साथ जो अपनी ज़िंदगी होती है, जिसे एक भरपूर फुलफिलमेंट के साथ ज़िंदगी जिसे कहते हैं गुजारना, मैं वो गुजारूंगा। लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था, क्योंकि उनके जो बच्चे हैं उनका जहन शुरू से ही अपने वालिद के साथ मैच नहीं होता था। कबीर खान ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि मेरी सोच बचपन ही से अलग थी और मेरे बच्चों की सोच मुकम्मल अलग थी, और मुझे शुरू से पता था कि मुझे इन चीज़ों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ेगा, और इसीलिए मैंने अपने बच्चों की खातिर अपने दिल पे पत्थर रख कर उनको जाने दिया। और 20 साल तक उनके बच्चे कभी भी, जब से ये घर बना था, उसमें नहीं रहे। यहाँ तक कि उस घर को छोड़कर कबीर खान खुद कराची सेटल हो गए थे, और पिछले 16 साल से उनका जो पिछला ये गार्डन टाउन वाला घर है ये ऐसे ही बंद पड़ा रहता था। और कबीर खान क्लिफ्टन के एरिया में एक गेस्ट हाउस है जिसको मलिक सफ्दर जो है वो रन करते हैं, वो वहाँ पर रह रहे थे, और मलिक सफ्दर उनके मुंह बोले बेटे थे जिनके पास वो पिछले 16 बरस से लगातार रह रहे थे। हालांकि कबीर खान की डेथ जो है वो कनाडा में हुई है, वो भी इस तरह से कि ठीक उनकी मौत से 1 हफ्ता पहले उनके बच्चे अचानक से आए और उनको लेकर चले गए, क्योंकि खुदा को मंजूर ये था कि उनकी आखिरी सांसें अपने बच्चों की मौजूदगी में ही गुजरनी थी। वो कबीर खान जिन्होंने सारी ज़िंदगी अपने बच्चों के साथ नहीं गुजारी, लेकिन हालत नज़ा के वक्त पता नहीं कुदरती ऐसा क्या हुआ कि उनके बच्चों को, क्योंकि मलिक सफदर के साथ मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि कबीर खान बीमार भी नहीं थे, तो फिर ऐसा कोई कुदरत की तरफ से ऐसा हुआ कि उनके बच्चे आए उनको लेकर चले गए। कबीर खान ने अपने एक इंटरव्यू में इन तमाम चीज़ों का, जो मैंने 7 पॉइंट्स आपको बताए हैं, मैं चाहती हूँ कि मैं आपको उनकी ज़बानी सुनवाऊँ। हालांकि मैं चाहूँ तो मैं ये सारी चीज़ें आपको खुद भी एक्सप्लेन कर सकती हूँ, लेकिन आज अगर हम उनकी तमाम बातें उन्हीं की ज़बानी सुने तो हमें ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि शायद मेरे अंदर इतना हौसला नहीं है, शायद मैं इंसाफ नहीं कर पाऊंगी उन बातों में। जैसे कि एक बात पे मेरी आंखों से आंसू आ गए थे जब उन्होंने कहा कि उनकी बेटी बाहर से आई
اور صرف 8ویں دن آ کر انہوں نے اپنے والد کو کہہ دیا تھا کہ میں واپس جا رہی ہوں. کبیر خان نے کہا کہ میں اس کو روکنا چاہتا تھا لیکن میں اپنی بیٹی کو نہیں روک پایا. تو چلیے آئیے میں اور آپ اکٹھے سنتے ہیں. وہ اس لیے کہ ماں باپ سے دور تو ہونا ہی ہوتا ہے. یا ماں باپ دور ہو جاتے ہیں یا بچے دور ہو جاتے ہیں. اور بعض جیسے میرا پروفیشن جو ہے، اب اگر میرے بچے کینیڈا میں ہیں، امریکہ میں ہیں، اور خدا نہ خواستہ یہاں کوئی ایسی پریشانی ہوتی ہے جیسے ابھی میری بھی آپ نے بیمار بتایا تھی جی بیوی، بیمار تھی. تو پھر وہ ایک بیٹی آئی اچھا. یہاں 8 دن رہ کے چلی گئی، پھر دوسری آئی پھر رہ کے چلی گئی. اب وہاں سے اس کو وہ گئی ہے بڑی انگلینڈ، جو یہ یعنی میری نواسی کا نکاح جی. بھی ہے آج یا کل. تو اچھا. آپ اندازہ لگائیے کہ ہم کتنے دور دور ہیں، جی لیکن اس کے حوالے سے بہت قریب بھی ہیں جی کہ چلیں ان کو آپ دیکھ لیتے ہیں. جی تو آپ کو سمجھوتا کرنا پڑتا ہے جی کہ اچھا چلو. اس نے جاتے مجھے بات کی ابھی کل شام کو کہ اب میں آئی ایم ٹورڈز یو کے ناؤ. بالکل یہاں تو دونوں بیٹھی ہوئی تھی، اب میں کچھ نہیں کر سکتا تھا. بالکل. تو میں نے کہا گڈ لک چلو ٹھیک ہے انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. یہ تو کرنا پڑتا ہے. جی. یہ تو گھونسلہ تو رہ جاتا ہے، آخر میں چڑیاں تو اڑ جاتی ہیں. ہوں. آپ دیکھیے یہ سارا یہ رشتے جو ہیں یہ مجھ میں اتنے اندر سموئے ہوئے ہیں. اور مجھے محسوس ہوتا ہے جیسے میں مطلب اگر میں نے گھر اپنا بنایا یا میرے بچے ہیں تو میں کتنا رہا ہوں ان کے پاس یا وہ بالکل کتنے رہے ہیں. تو بالکل ایسا ہی ہوا بالکل. کہ میں اسٹرگل میں لگ گیا اور اتنے لاسز ہوئے اور یہ ہوا اور وہ ہوا. تو 20 سال گزر گئے، بچے جوان ہو گئے. انہوں نے کہا ہمیں کینیڈا میں یہ مل گیا اور اس میں اور دوسرے آپ نے بھی کچھ سال گزارے کینیڈا میں. جی میرے پاس میں کینیڈین ہی ہوں. جی. آپ کینیڈین پاکستان. اچھا کینیڈین ہاں. پاکستان. تو وہ لوگ گئے اور میں دیکھتا ہوں کہ جب وہ لوگ خوش ہیں وہاں، خوش اس حوالے سے یہ دوری تو ہے اور یہ دوری تو برداشت کرنی پڑتی ہے. ماں کو اپنے بچے 24 گھنٹے نہیں رکھنے ساتھ چاہیے اپنے، بالکل. بلکہ ایک وقت آتا ہے جب ماں کو کافی گیپ دینا پڑتا ہے، کیونکہ آپ کے بچے اس کیفیت میں پھر ہو چکے ہوتے ہیں. ان کو اسکولنگ بچوں کی اسکولنگ ہو چکی ہوتی ہے، ان کی ایک لائف الگ شروع ہوتی ہے. تو ہم لوگوں میں جو غلط فہمیاں اور وہ وہ ہم خود پیدا کرتے ہیں. بھئی اگر میرا بچہ ہے یا میری بیٹی یا میرا بیٹا ہے تو مجھے جانا چاہیے، ان سے ملنا چاہیے، جتنا وہ پیار چاہتے ہیں وہ انہیں دے دینا چاہیے. اور آپ اپنے اصولوں پر ان کو تو نہیں نہ چلا سکتے. بالکل بالکل. صرف یہ ہے کہ ان کو یہ آپ کو دیکھنا چاہیے کہ وہ زندگی کیسے گزار رہے ہیں. بالکل. تو یعنی خواہشات پوری تو نہیں ہوتی، تو اس سسٹم سے آپ کو گزرنا ہے. بالکل. تو اس لیے مجھے نہیں پتا چلا کہ میں بچوں کے پاس کتنا رہا. تو اس لیے شاید میرے بچے جو ہیں وہ بھی، میں تو یہ کہوں گا فرینکلی کہ وہ مجھے نہیں سمجھ سکے، لیکن اب جو میں محسوس کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے بہت سمجھ لیا ہے اور ان میں میرے لیے بہت زیادہ محبت پیدا ہوگی، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے. لیکن کبھی کبھی یہ بھی محسوس ہوتا ہے اگر بام پہ آنا ہی تھا تو اتنی دیر سے کیوں. تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اور آج ہر انسان ترقی کی دوڑ میں اتنا آگے نکلنا چاہتا ہے کہ ساری زندگی بھی اگر وہ کما لے اور اس کے بعد بھی اس کے رشتوں کو وہ سیٹسفائیڈ نہ کر پائے تو اس پیسے کا کیا فائدہ. ان کے بچوں نے اپنا کریئر بنانے کے لیے جو بھی سوچا ہوگا ٹھیک سوچا ہوگا، میں کسی کے لیے ججمنٹل نہیں ہونا چاہتی، لیکن اس کرب کو، اس تکلیف کو میں نے ان کے بہت قریب سے دیکھا ہے. کیونکہ جس گیسٹ ہاؤس میں وہ ٹھہرے ہوئے تھے وہیں پر میں بھی آتی جاتی تھی اور اکثر میں ان کو دیکھتی تھی. پچھلے 16 سال سے وہ اپنے گھر نہیں آتے تھے، وہ وہاں نہیں جاتے تھے اور وہ وہیں پر رہتے تھے، اور ان کے ایک منہ بولے بیٹے تھے جو بیٹوں سے بڑھ کر ان کا خیال رکھتے تھے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ خونی رشتے جو ہیں ان سے زیادہ کیا احساس کے رشتے نہیں ہوتے؟ کیونکہ مجھے ایسا ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ رشتے خون کے نہیں بلکہ رشتے احساس کے ہوتے ہیں. اس بارے میں آپ لوگوں کا جو بھی خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور ساتھ ساتھ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.